इन महीनों में इस बात का ख्याल करो कि तुम अपनी जानों पर जुल्म न करो, अपनी जानों पर जुल्म न करो। ये बड़ा वसी और बड़ा ही आम किस्म का इरशाद है जो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि देखो, वैसे तो कभी भी अपनी जान पर जुल्म नहीं करना चाहिए, लेकिन इन 4 महीनों में खास तौर पर जो हुर्मत वाले महीने हैं, ऐसे अपनी जान पर जुल्म न करो। अब ये अपनी जान पर जुल्म करने का क्या मतलब है? ये एक ऐसा हमागीर और वसी लफ्ज है कि इसके बहुत सारे मफहूम हैं। एक मफहूम तो इसका यह है जो कुरान करीम में बकसरत इस्तेमाल हुआ है कि भाई इस बात का खास ख्याल रखो कि इन खास तौर से इन महीनों में कोई गुनाह का काम, नाफरमानी का काम सरजद न हो, क्योंकि कुरान करीम ने कई मकामात पर गुनाह को अपनी जान पर जुल्म करने के माना में इस्तेमाल किया है। वलौ अन्नहुम इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम फस्तग़फिरुल्लाह ज़करुल्लाह फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम, ये कुरान करीम में फरमाया कि अगर किसी से कोई ऐसा नाजायज काम सरजद हो जाए या वो अपनी जान पर जुल्म कर बैठे, यानी गुनाह कर बैठे, तो फिर वो मायूस ना हो, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला को याद करके उससे माफी मांगे और अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमा दे। वो यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्लल्लाह, अल्लाह ताला के सिवा कौन है जो गुनाहों को माफ करे? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अगर कभी हो जाए तो किसी मोमिन से तो कोई घबराने की और परेशानी की बात नहीं है, मायूसी की बात नहीं है। फौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करके इस्तिग़फ़ार कर लो, तौबा कर लो, पाक हो जाओ। तो जान पर जुल्म करने के एक माना है गुनाह करना। तो क्या मतलब है कि और दिनों में भी गुनाह से परहेज करना चाहिए, लेकिन इन महीनों में खुसूसी तौर से गुनाह से परहेज करो, अपनी जबान की हिफाजत करो कि गलत बात, झूठ ना बोले, गीबत ना निकले, रिश्वत ना लो, और निगाह की हिफाजत करो कि गलत जगह पर ना पड़े, कानों की हिफाजत करो कि गलत बात न सुने वगैरह। इन दिनों में गुनाहों से बचने का खुसूसी तमाम करो। एक तो ये माना है इसके। दूसरे माना इसके ये है कि जिस्मानी अपने जिस्म को कोई जिस्मानी तकलीफ भी ना पहुंचाओ। जैसे कि बाज लोग इस जमाने में हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के वाक़े पर खुद अपनी जानों पर जुल्म क्या करते हैं कि अपना सीना पीट रहे हैं, अपने आप को जख्मी कर रहे हैं। तो कुरान का फरमाना यह है कि खास कितना ही अलमनाक वाक़या पेश तो ना आ जाए, लेकिन तुम अपनी जान पर जुल्म ना करो, अल्लाह तबारक व तआला से की तरफ रुजू करो, उससे सब्र मांगो, और जो दुनिया से गया है उसके लिए दुआ करो, लेकिन अपनी जान पर जुल्म करना कि जिसके नतीजे में अपनी जान हलाक हो या जख्मी हो, ये जायज नहीं है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ। क्यों? इसलिए कि ये जान तुम्हें जो दी गई है, तुम्हारा जो ये वजूद है, ये तुम्हारा नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ है। अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे पास अमानत है। इस अमानत का हक यह है कि तुम इसका हक अदा करो। इसका क्या हक अदा करो कि बिला वजह इसको खतरे में न डालो, बिला वजह इसको तकलीफ में न डालो, बिला वजह इसको हलाकत में न डालो। ये जो खुदकुशी को हराम किया गया है शरीयत में, उसकी क्या वजह है? भाई कोई कह सकता है मैं अपनी जान, मेरी जान है, मेरा जिस्म है, मैं अपने आप को इस दुनिया से आजाद करना चाहता हूं, मैं अपने आप को हलाक कर लेता हूं, खुदकुशी कर लेता हूं, तो बज़ाहिर तो कोई इसमें खराबी नजर नहीं आती। भाई मेरी जान है, मैं जानू, मेरा नुकसान नफा मेरा है, किसी और को इसमें दखल देने की क्या जरूरत? लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं नहीं, ये जान तुम्हारी नहीं है, ये मेरी अता है, मेरी तरफ से तुम्हें अमानत दी गई है। इस अमानत का हक यह है कि जब तक मैं इसको जिंदा रख रहा हूं, उस वक्त तक तुम्हें इसको हलाक करने का हक नहीं पहुंचता। तो खुदकुशी करना हराम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में भी हराम किया, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुतअद्दिद अहादीस में इसको वाज़ेह तौर पर हराम करार दिया कि कोई शख्स अपनी जान को हलाक कर ले। तो असल बात यह है कि हम बसा औकात गलती यह करते हैं कि अपनी जान को अपना समझना शुरू कर देते हैं। ये हमारा है, हमारी जान ने लिया था, हम इसके साथ जो चाहे करें, इसको जिस तरह चाहे इस्तेमाल करें, जिस तरह चाहे हलाक करें, जिस तरह चाहे इसको मशक्कत में डालें, जिस तरह चाहे इसको परेशानी में डालें। ये अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की खिलाफ वर्जी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम के खिलाफ वर्जी।
ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، ان کے بارے میں اطلاع ملی کہ وہ مسلسل روزے رکھتے ہیں، ہر روز روزہ رکھتے ہیں، اور رات کو جب گھر میں آتے ہیں تو بس کھڑے ہو جاتے ہیں تہجد پڑھنے کے لیے اور ساری رات نماز میں گزار دیتے ہیں، تو رات کو سوتے نہیں اور دن میں کھاتے نہیں۔ ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے بڑا اونچا مقام دیا ہے، آپ سے تو کوئی غلطی سرزد نہیں ہو سکتی، لیکن ہم تو گناہ گار لوگ ہیں، لہذا ہم سے اپنی گناہ گاری کی وجہ سے ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، تو عبادت میں ہم دن بھر میں روزہ رکھتا ہوں اور رات کو سارے رات کھڑا رہتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ملی تو آپ نے ان کو بلایا اور بلا کر فرمایا کہ عبداللہ ابن عمر، مجھے پتہ لگا ہے کہ تم سارے مسلسل روزے رکھتے ہو اور ساری رات نماز پڑھتے ہو، تو کیوں ایسا کرتے ہو؟ تو انہوں نے یہی بات کہی کہ یا رسول اللہ، مجھے خیال ہے کہ میں اپنی نیکیوں میں اضافہ کروں، پتہ نہیں کتنے گناہ ہوں گے وہ اس طرح معاف ہوں گے۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، ایسا کرنا تمہارے لیے درست نہیں ہے۔ فرمایا کہ ان لنفسک علیک حقا، تمہاری جان کا بھی تم پر حق ہے، وان لعینک علیک حقا، تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے، وان لزوجک علیک حقا، اور تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، وان لزورک علیک حقا، تمہارے پاس جو مہمان آئے ہیں ان مہمانوں کا اکرام کرنا بھی تمہاری ذمہ داری، تمہارے اوپر حق ہے۔ لہذا یہ نہیں ہے کہ بس کھڑے ہو گئے تو عبادت میں کھڑے ہو گئے تو ان سارے حقوق کو فراموش کر دیا، نہیں، تمہیں یہ سارے کام اکٹھے، کیا تم نے مجھے نہیں دیکھا؟ حضور نے فرمایا کہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں، افطار بھی کرتا ہوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ بعض اوقات آپ روزہ چھوڑتے تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے اب دوبارہ روزہ رکھیں گے نہیں، کبھی رکھنا شروع کرتے تھے ایسا لگتا تھا کہ کبھی چھوڑیں گے نہیں۔ تو میں افطار بھی کرتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں، اور رات کو سوتا بھی ہوں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرتا ہوں۔ تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، یہ کرنے طریقہ جو تم نے اختیار کیا ہے ضرورت ہے۔ کہنا یہ تھا کہ یہ جان جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، یہ جان ہماری نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے، اس کا کچھ حق ہے۔ اگر کوئی شخص کھانا چھوڑ دے بالکل اور بھوکا رہنے لگے اور بھوکا رہنے کی حالت میں مر جائے، حرام موت مرے گا، اس لیے کہ یہ جان اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی تو اس کا حق تھا کہ اس کو مناسب وقت پر غذا دو۔ ہاں ٹھیک ہے، غذا میں اس بات کا لحاظ رکھو کہ اسراف نہ ہو، فضول خرچی نہ ہو، اب بلا وجہ اپنے آپ کو شہوات میں اور خواہشات میں مبتلا نہ کرو، لیکن یہ حق ہے کہ تم اس کو کھانا دو، یہ حق ہے کہ تم اس کو اس کے جو برقرار رکھنے کے حقوق ہیں ان کو ادا کرو۔ تو اس واسطے یہ جو لفظ فرمایا فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں کے اندر تم اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، تو نہ گناہ کرو، نہ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالو، اور نہ کوئی ایسا کام کرو جس سے جان کا حق فوت ہو اور جس کی وجہ سے جان خطرے میں پڑ جائے۔ یہ ہے جو حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان خاص طور سے ان 4 مہینوں سے متعلق دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد